कराची में शहीद सद्दाम हुसैन की सिस्टर हूँ बड़ी, और हम लोग इसलिए यहाँ जमा हुए आज क्योंकि हम बहुत मायूस होकर सिंध से इधर आए हैं कैपिटल में, और हमारा पूरा हक है इंसाफ लेना, हमारा राइट है। हर सिटीज़न का, पाकिस्तान के हर शहरी का हक है कि वो रियासत से ये सवाल करे कि अब इंसाफ चाहिए। हम आज 63 डे हो गया है मेरे भाई की शहादत को, लेकिन अभी तक हमारे जो कातिल हैं वो ओपनली घूम रहे हैं, ठीक है, और हमें थ्रेट भी दे रहे हैं। जी, वो डाकू हैं, जो डाकू होते हैं, जो लोगों को आम लेकर जा रहे हैं, जो उन्होंने बदअमनी फैलाई हुई है सिंध में, वो डाकू हैं। और वो रहते भी हमारे घरों के साथ साथ हैं, हमारे बीच में रह रहे हैं, लेकिन क्योंकि पुलिस उनके साथ मिली हुई है तो इसलिए वहाँ पर बहुत बदअमनी है सिंध में, और हम वहाँ से मायूस होकर सिंध के कानून से हम यहाँ कैपिटल में आए। आपका जो हल्का है उसको कौन रिप्रेजेंट करता है? हमारे हल्के को पीपल्स पार्टी करती है। और जी, एमएनए वहाँ पर जो है गौस बख्श माहर है, लेकिन तो आपने जी जी वो हमारे साथ ही थे, लेकिन वो कह रहे हैं कि डाकू हमसे ज़्यादा हैं। डाकू, कानून भी ये कह रहा है कि डाकू हमसे ज़्यादा है, और डाकू वीडियो बना कर, जैसे आप मेरी वीडियो बना रहे हैं, वो वीडियो बना कर पुलिस को थ्रेट दे रहे हैं, हमें थ्रेट दे रहे हैं, और कह रहे पुलिस तो हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती, और क्योंकि पुलिस उनके साथ मिली हुई है। रिहायशी हैं जी, हम लोग परमानेंट रिहायशी आपको लगता क्या है कि इतना जो सरेआम, अगर आप ये जिस अंदाज में आप बयान कर रही हैं कि एक एमएनए जो सिटिंग एमएनए है वो भी मायूस नजर आ रहा है, तो उसको किसके दस्ते शफकत किसका है? डाकू किसकी सपोर्ट से इतने पावरफुल हैं? पुलिस की, रियासत की जो वैन वहाँ पर हैं उनकी सपोर्ट से हैं। रियासती इदारों की भी सपोर्ट है उनको? जी, उनको है, बिल्कुल है। अच्छा। और ये पूरे हमारे 12 डिस्ट्रिक्ट हैं जो बहुत ज़्यादा बदअमनी में हैं, जिनके बच्चे हमारे स्कूल नहीं जा सकते खौफ हरास से। हमारे जो लोग हैं वो अपने कारोबार पे नहीं जा सकते, क्योंकि दिन दिहाड़े उनको लेकर जाते हैं। मेरे भाई को भी शहीद किया था दिन दिहाड़े, और इतने एजुकेटेड लोग। क्या बताई थी उसको शहीद करने की, क्यों यानी उसको शहीद कर रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं उसको? भत्ता ले रहे थे, भत्ता दे दिया था उसके बावजूद, क्योंकि उनकी अपनी फार्मेसी थी, और दूसरा ये था कि दहशत फैलाना। वो इतनी ज़्यादा आपसे कभी 10 लाख कहते थे, कभी 6 लाख, कभी 5 लाख, इवन जिस दिन शहीद किया था उस दिन भी 3 लाख ले लिए। पैसे भी आपने दे दिए, फिर भी शहीद कर दिया, इसकी क्या वजूहत है? इसकी वजूहत ये है कि दहशत फैलाना, और क्योंकि उनका एक होता है ना कि राज होता है एक, मतलब वो कहते हैं कि हमारे अगेंस्ट कोई खिलाफ ना उठे, और अभी भी हमें थ्रेट मिल रहे हैं। इवन हमें सिक्योरिटी का इशू है, हमारे यंग जो हैं, अगर हम लोग भी हथियार उठाकर उनके साथ लड़ें तो कोई मसला नहीं है, हथियार हमें मिल सकते हैं। हमें काफ़ी लोगों ने हमें फ़ोन करके कहा है कि भी, और इस तरह मोरल सपोर्ट, हर चीज़ की सपोर्ट हथियारों की, लेकिन हम लोग चाह रहे हैं कि ये तो दुश्मनी होती है। हम एक ला का हमने तरीका, एक इंसाफ का हमने, हमारा हक है, हमने वो रास्ता इख्तियार किया, लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। एसपी शिकारपुर और ये जानजेब चाचड़ हैं, वो उनके साथ मिले हुए हैं, और जो अमजद शेख है वो हालांकि दूसरे डिस्ट्रिक्ट के हैं, लेकिन वो भी मिले हुए हैं उनके साथ। और जब एक गरीब छोटे छोटे बच्चे, उनका क्या कसूर है जिनको ये किडनैप करके लेकर जाते हैं, जिनका बाप जो है ठेला चलाता है। पीपल्स पार्टी की जो मरकज़ी क़यादत है, बिलावल, आसिफ अली जरदारी या फरियाल तालपुर वगैरह, उन तक भी आपने को अपने ये जो हैं वो पहुँचाई हैं? सबको पहुँचाई हैं, और सब इवन आए थे, मतलब दुआ के लिए भी आए, और हम आपके साथ हैं, और एक जैसे पैगाम देकर वो चले गए थे, और बस इसी तरह। थैंक यू सो मच। मेरा नाम गुलनाज शेख है, और मेरी एक ऑर्गेनाइजेशन है सूरबियों के नाम से, लेकिन मैं यहाँ ह्यूमन राइट्स के लिए काम भी करती हूँ। इस्लामाबाद में कोई 14 साल से मैं काम कर रही हूँ, और ह्यूमन राइट्स कमीशन के साथ भी और औरत मार्च के साथ भी मैं यहाँ पर एज ऑर्गेनाइज़र काम कर रही हूँ। और हम लोग ना सिर्फ सिंध के लिए, लेकिन पूरे पाकिस्तान में जो भी इश्यूज़ होते हैं, हमेशा यहाँ खड़े होते हैं इस तरह की चीज़ों के लिए, जहाँ भी हमें किसी के लिए, किसी मजलूम के लिए आवाज़ उठानी है। लेकिन बीइंग अ सिंधी में, मेरा ताल्लुक़ सिंध से है, और बीइंग अ सिंधी में आज अदी जो हैं उनके तो कज़न हैं, उन्होंने बुलाया यहाँ, लेकिन मैं एज़ अ सिंधी यहाँ पे खड़ी हुई हूँ कि सिंध के हालात के लिए हम सब सिंधी जो सिंध से बाहर रह रहे हैं वो बहुत कंसर्न है, क्योंकि वहाँ पे डाकुओं का अब तो हमने सुना है कि हमारे जो दोस्त हैं उनसे हम सुनते हैं कि उन्होंने आइडियलाइज़ करना शुरू कर दिया है डाकुओं को। जिस तरह डाकू जो हैं वो सोशल मीडिया पे आ रहे हैं और जिस तरह से अपनी मैसेजेस दे रहे हैं, पहले हमें
کچھ اور جو خطرات لاحق تھے پورے پاکستان کو اور ہم پریشان تھے، لیکن سندھ کے اندر جس کو ہم امن کی دھرتی کہتے ہیں وہاں پر کوئی اور نہیں. اب کراچی کی ہم بات کریں یا شہری آبادیوں کی بات کریں، وہاں پہ تو مکس آبادی ہو گئی ہے تو ایشوز کسی اور طرح کے، لیکن انٹیریئر سندھ جہاں پر سندھی ہی رہ رہے ہیں اور وہاں جو ڈاکوؤں کا یہ راج بن گیا ہے یہ بہت تشویشناک ہے. اسی لیے میں یہاں پر آئی. ایک موقع تھا، ایک تو میری بہن جو ہیں ان کے گھر کی بات تھی، دوسرا یہ کہ یہ ایک موقع ہے جس میں ہم میڈیا کو، اپنی سندھ گورنمنٹ کو، ریاست کو یہ میسیج دینا چاہ رہے ہیں کہ یہ مطلب اپنے گھروں میں جب ہم محفوظ نہیں ہیں، ہمارے بچے، یہ بچہ جس کے لیے ہم آئے ہوئے ہیں ینگ بچہ ہے اور یہ ایک نہیں ہے، آئے دن بچے جو ہیں اسی طرح اٹھائے جا رہے ہوتے ہیں، چھوٹی بچیاں اٹھائی جا رہی ہوتی ہیں، اغوا ہو جاتی ہیں اور پھر قتل کر دی جاتی ہیں. یہ بہت اذیت ناک چیز ہے. پورے پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہو لوگ اب پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، لوگ جوگ در جوگ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ جو غریب لوگ ہیں یا وہ جو لوگ رہنا چاہتے ہیں، وہ جو اپنے گاؤں کے اندر رہنا چاہتے ہیں، اپنی ثقافت کو چھوڑنا نہیں چاہتے، وہ کیا کریں؟ ان کے لیے ریاست کو کچھ کرنا پڑے گا. تو ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اس سارا جو قصہ، نہ صرف اس بچے کا لیکن سارا جو سندھ کے اندر چل رہا ہے اور جو بچے جو ہیں وہ اس طرح اٹھائے جا رہے ہیں ان کے لیے. اور سندھ گورنمنٹ کو کہتے ہیں کہ وہ اپنی ریٹ قائم کرے ان ڈاکوؤں کے خلاف، ان کو پکڑا جائے. ان سے بڑے تو نہیں ہیں یہ. تو ہماری ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ وہ اس طرح کے ایشوز کے اوپر سخت سے سخت نوٹس لیں. بہت شکریہ. وہ پڑھے لکھے نوجوان، انٹلیکچوئل نوجوان، ایک جو ساونت صاحب ہیں وہ باہر سے PhD کر کے آئے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں، لیکن انہیں مار دیا گیا. وہ وہاں بھاری جو قیمت پر وہاں پڑھا رہے تھے، لیکن انہوں نے یہ سوچا کہ میں پاکستان آ کر اپنے بچوں کو پڑھاؤں، اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھاؤں، لیکن اسے قتل کر دیا گیا. اب جو صدام مہر ہیں وہ ایک پڑھے لکھے نوجوان تھے، ان کے معصوم بچے ہیں، انہیں قتل کر دیا گیا ہے. بدامنی کی یہ ایک لہر ہے. قانون نام کی کوئی چیز شکارپور سے لے کر گھوٹکی تک ہمیں نظر نہیں آتی. پولیس خاموش ہے. اب اس بار جو صدام مہر کو قتل کیا گیا ہے تو ان کے ورثاء عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں وہاں کے SP پر کہ کوئی انکوائری نہیں ہو رہی. SHO ملوث ہیں، جو لوگ قتل میں ملوث ہیں ان کے ساتھ وہ اٹھ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، لیکن کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی. تو مطالبہ یہی ہے کہ شہید صدام مہر کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے اور آزادانہ شفاف انکوائری کے حوالے سے جو مقامی SP ہیں انہیں تبدیل کیا جائے اور کسی ایماندار پولیس افسر کو یہ انکوائری سونپی جائے تاکہ تمام قاتل جو ہیں وہ گرفتار ہو پائیں. وہاں پہ شکارپور ڈسٹرکٹ میں جب ان کا قتل ہوا ہے تو وہ اس وقت جو ہے نا اس علاقے میں پوسٹڈ تھے. اس نے یہ پورے قتل کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے. وہ ہم کس طرح کہہ رہے ہیں، اس کے کچھ ایویڈنسز ہیں. جس طرح کی ان کی CDR، اس CDR جو نکلی ہے، اس نے 14 جو اکیوز تھے مینلی وہاں پہ مین جو اکیوز ہیں ان میں سے 2 اکیوز کے ساتھ وہ کرنٹلی کانٹیکٹ میں رہا ہے. ٹھیک ہے، اس وقت جو ہے کنٹینیوسلی اس نے کوئی قتل والے دن پہ بھی 4 سے 5 دفعہ کانٹیکٹ کیا ہے، پہلے بھی قتل سے اور قتل کے بعد بھی. ٹھیک ہے، جبکہ SP کو جو شکایتیں کی گئی انہوں نے جسٹ ایک JIT جو ہے نا ریکمنڈیشن کی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا. 14 اکیوز میں سے 1 اکیوز کو بھی انہوں نے ابھی تک اریسٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے، 14 کے 14 پہ اگر اس طرح کہا جائے نا کہ انہوں نے پہلے دفعہ کوئی کام کیا ہے، اس طرح کوئی کرائم کیا ہے، اس طرح نہیں ہے. 14 اکیوز جو ہیں وہ اس 302 قتل کے کیسز میں FIRs میں وہ انوالو ہیں. ٹھیک ہے، ایک بندے کے اوپر کوئی 15 سے 20 FIRs ہیں، وہ بھی کوئی چھوٹی زیادہ FIRs نہیں ہیں. آپ سمجھیں کہ یہ جو ہے نا نان ویلیبل کرائمز ہوتے ہیں ان میں ان کی FIRs وغیرہ ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، کچھ ڈکیت ہیں ان میں اپنا قتل کے ان کے اوپر کرائمز ہیں، اس کے علاوہ ان کے اوپر جو ہے ڈکیتیوں کے کیسز ہیں. تو ابھی تک کوئی 1 اکیوز بھی جو ہے نا انہوں نے اریسٹ نہیں کیا. تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ اور کچھ نہیں کرتے تو آپ جو مین اکیوز ہیں 1-2 بندے تو پکڑ کے دینا تاکہ ورثاء کو کچھ پتہ تو چلے کہ ہاں پولیس کام کر رہی ہے. پولیس کی اینڈ پہ بالکل نیگلیجنسی ہے، کچھ کام نہیں کر رہی. تو ہمارا جو ہے نا ہمارا مینلی جو
ہماری ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ جو ہے نا ان کے 14 میں سے 4-5 ایکیوز کو اریسٹ کریں، اور یہ جے آئی ٹی جو انہوں نے ایس ایچ او قربان کھگرانی کے خلاف جو ہے تشکیل دی ہے، اس کو صحیح طرح ایک اس کا کوئی رزلٹ نکالیں۔